शबनम का ताज। किसी बादशाह की सिर्फ एक ही बेटी थी। वो बहुत ज़िद्दी थी। एक दिन सुबह जब वो बाग में टहलने के लिए गई तो उसने फूलों की पत्तियों पर शबनम के कतरे चमकते हुए देखे। शबनम के ये कतरे इन हीरों से ज़्यादा चमकदार और खूबसूरत थे जो शहज़ादी के पास थे। शहज़ादी सीधी महल में वापस आई और बादशाह से कहने लगी, मुझे शबनम का एक ताज बनवा दीजिए। जब तक मुझे ताज नहीं मिलेगा मैं ना कुछ खाऊंगी और ना पीऊंगी। ये कहकर शहज़ादी ने अपना कमरा बंद कर लिया और चादर ओढ़कर बेड पर लेट गई। बादशाह जानता था कि शबनम के कतरों से ताज नहीं बनाया जा सकता, फिर भी इसने शहज़ादी की ज़िद पूरी करने के लिए शहर के तमाम सुनारों को बुलावा भेजा और इनसे कहा कि 3 दिन के अंदर अंदर शबनम के कतरों का ताज बनाकर पेश करो, वरना तुम्हें सख्त सज़ा दी जाएगी। बेचारे सुनार हैरान परेशान कि शबनम का ताज किस तरह बनाए। इन सुनहारों में एक बूढ़ा सुनार बहुत अक्लमंद था। सोचते सोचते इसके दिमाग में एक तरकीब आई। वो दूसरे दिन सुबह को महल के दरवाजे पर गया और सिपाहियों से कहा कि वो शहज़ादी का ताज बनाने आया है। सिपाही उसे शहज़ादी के पास ले गए। बूढ़े सुनार ने शहज़ादी को झुककर सलाम किया और बोला, हुजूर मैं आपका ताज बनाने के लिए आया हूँ, लेकिन मेरी एक छोटी सी दरख्वास्त है। कहो क्या कहना चाहते हो? शहज़ादी ने कहा। सुनार बोला, आप बाग में चलकर मुझे शबनम के वो कतरे दे दीजिए जिनका आप ताज बनवाना चाहती हैं। वो कतरे आप पसंद करके मुझे देंगी, मैं फ़ौरन उसका ताज बना दूंगा। शहज़ादी सुनार के साथ बाग में गई। फूलों और पत्तों पर शबनम के कतरे जगमगा रहे थे, लेकिन शहज़ादी ने जिस कतरे को भी छुआ वो उसकी उंगली पर पानी की तरह बह गया। तब शहज़ादी ने शर्मिंदा होकर बूढ़े सुनार से माफ़ी मांगी और अहद किया कि वो अब कभी ऐसी ज़िद नहीं करेगी। प्यारे बच्चों, खूबसूरत तोहफा। 7 साला माहम वालिदैन के साथ पाकिस्तान अपनी दादी के पास छुट्टियां गुजारने आई थी। बरसात का मौसम था। बारिश इसके लिए बिल्कुल अनजान थी, क्योंकि इसकी पैदाइश एक सहराई मुल्क में हुई थी जहां बारिश शाज़ व नादिर ही होती है। माहम खिड़की के करीब बैठी घंटों मूसलाधार बारिश से लुत्फ़ अंदोज़ होती। इसे बरसात की बूंदों में एक अजीब सी रिमझिम की झनकार सुनाई देती और बारिश का लगातार गिरना बहुत अच्छा लगता, खुसूसन जब लोग इससे बचने के लिए रंग भरंगी छतरियों को खोल कर चलते फिरते नजर आते। वो बड़े ही इश्तियाक से उन्हें देखती। माहम का दिल ख्वाहिश करने लगा कि इसकी भी कोई छतरी हो जिसे वो रिमझिम बरसात में उठाए मोहल्ले भर में घूमती फिरे। वक्त किसी के लिए नहीं रुकता। बारिश का मौसम भी वक्त का दामन थामे आगे बढ़ गया। इसके साथ ही छुट्टियां भी ख़त्म हो गईं। अम्मी वापसी की तैयारी कर रही थी। माहम अपनी दादी माँ के करीब उदास बैठी थी। दादी माँ ने इससे कहा, माहम तुम अपनी आंखें बंद करो, आज मैं तुम्हारे लिए एक तोहफा लाई हूँ। सच, इसने झट से आंखें बंद कर ली। दादी माँ ने इसकी गोद में तोहफा रखा। माहम ने आंखें खोलकर देखा तो एक खूबसूरत छतरी थी। वो बहुत खुश हुई, लेकिन बारिश का मौसम गुजर चुका था। छतरी को बारिश में इस्तेमाल करने की जो आरजू और ख्वाहिश थी वो हसरत बनकर दिल में रह गई। इसी हसरत को सीने में दबाए वो अपने वालिदैन के साथ वापस चली गई। छतरी तो आ गई, लेकिन बारिश नहीं आई। नन्ही माहम मुसलसल कई दिनों तक बारिश का इंतज़ार करती रही। इस नन्ही सी जान को पता नहीं था कि रेगिस्तान से बारिश की कोई दोस्ती नहीं होती। आखिर वो इंतज़ार से थक गई। एक दिन वो अपनी अम्मी से बारिश की ज़िद करने लगी। अम्मी मुझे बारिश चाहिए बस। अरे ये क्या ज़िद लेकर बैठ गई हो? अम्मी प्लीज़ बारिश ला दें। बेटी ये तो अल्लाह ताला की दस्तरस में है, मुझे कुछ नहीं सुनना। वो रोने लगी। सुनो, मैं तुम्हें एक ज़िद्दी बच्चे की कहानी सुनाती हूँ। माहम ने कहानी का सुनकर जल्दी से आंसू साफ किए और अम्मी की गोद में चढ़कर बैठ गई।
ایک معصوم سا بچہ جو بالکل تمہاری طرح ضدی تھا، اسے آسمان پر چمکتا چاند چاہیے تھا، جیسے تمہیں بارش۔ چمکتے روشن چاند کو دیکھ کر وہ معصوم ضد کرنے لگا کہ کسی طرح اسے چھونا ہے۔ ماں پریشان بہت بہلایا، لیکن ضدی بچے نے اپنی ضد ترک نہ کی۔ تب ماں نے بڑے سے آنگن کے حوض کو پانی سے بھر دیا۔ کچھ ہی دیر میں پانی پر چاند کا خوبصورت عکس جھلملا اٹھا۔ ماں بچے کو حوض کے قریب لائی اور چاند دکھایا۔ وہ خوشی سے کبھی آسمان پر چمکتے چاند کو دیکھتا اور کبھی پانی میں جھلملاتے چاند کو۔ امی ایک ترکیب آئی ہے۔ کہانی کے اختتام پر ماہم نے خوشی سے چہک کر کہا، کس بات کی؟ 1 منٹ۔ وہ دوڑی اور اپنی چھتری اٹھا لائی۔ یہ دیکھ کر امی ماتھا پیٹ کر بولی، پھر سے یہ چھتری اٹھا لائی ہو؟ کہاں جا رہی ہو؟ امی نے آواز لگائی، لیکن وہ رکی نہیں۔ کچھ دیر بعد امی اسے تلاش کرنے کی نیت سے اٹھی۔ اس کے کمرے میں جھانکا، وہ وہاں نہیں تھی۔ اچانک ماہم کی کھلکھلاہٹ سنائی دی۔ امی آواز کی جانب دوڑی۔ وہاں دیکھا ماہم کی معصومیت بھری دیوانگی پر حیران ہوئی۔ پھر وہ بے اختیار ہنسنے لگی۔ وہ چھتری کھول کر شاور کے نیچے کھڑی معصومیت سے مورنی کی طرح ناچ رہی تھی۔ رم جھم رم جھم رم جھم رم جھم، بارش برسی چھم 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 چھم۔ یہ بچہ تھا۔ اسے کرکٹر بننے کا بہت شوق تھا۔ اس کی ماں لوگوں کے گھروں میں کام کرتی تھی۔ ان کے پاس اتنے بھی پیسے نہیں تھے کہ وہ بلہ اور گیند خرید کر بیٹے کو دے سکیں۔ وہ ایک ڈنڈے اور ایک پلاسٹک کی بال کے ساتھ کھیل کی پریکٹس کیا کرتا تھا۔ گلی کے بچے بھی اس کو غریب ہونے کی وجہ سے اہمیت نہیں دیتے تھے۔ ایک بار وہ گلی کے بچوں کو للچائی نظروں سے کرکٹ کھیلتے دیکھ رہا تھا کہ ایک لڑکے راشد نے زین کو بلا کر کھیل میں شامل ہونے کے لیے کہا۔ زین نے اس قدر شاندار کارکردگی دکھائی کہ سب بچے حیران رہ گئے۔ ایک ایسا بچہ جس کے پاس گیند بلہ تک نہیں ہے، اتنا اچھا کھیل سکتا ہے۔ اس روز کے بعد وہ زین کو روزانہ کھیل میں شریک کرنے لگے۔ ہر کوئی چاہتا کہ زین اس کی ٹیم میں شامل ہو، لیکن زین ہمیشہ راشد کے ساتھ ہی شامل ہوتا، جس نے اسے پہلی بار موقع دیا تھا۔ راشد کے اسکول میں شہر کے تمام بڑے اسکولوں کی ٹیموں کے درمیان کھیل کے مقابلے ہو رہے تھے۔ راشد نے اپنے پرنسپل کو قائل کر کے جیت کا یقین دلا کر زین کو ٹیم میں شامل کروا لیا۔ زین کو ٹیم میں شامل کرنے سے ان کے اسکول کی ٹیم فائنل میں پہنچ گئی۔ تمام مقابلوں میں زین نے شاندار کارکردگی دکھائی تھی۔ مقابلے میں بھی زین کی صلاحیت نے ٹیم کو کامیابی سے ہمکنار کرایا، جس سے زین کی شہرت میں مزید اضافہ ہو گیا۔ ٹیلی ویژن میں بھی اس کے کھیل کو اجاگر کیا گیا۔ زین کا انٹرویو بھی نشر کیا گیا اور پاکستان کی 20 سال سے کم عمر نوجوانوں کی قومی کرکٹ ٹیم میں شامل کر لیا۔ سارے اخراجات بھی حکومت نے اپنے ذمے لے لیے۔ یوں زین کی سچی لگن اور محنت نے اسے انتہائی بلندی تک پہنچا دیا۔ زین نے اپنی زندگی کے پہلے بین الاقوامی کھیل میں بھی صلاحیت کا مظاہرہ کیا۔ اس نے اپنے ہر انٹرویو میں راشد کا نام لیا اور اپنی تمام کامیابیوں کا سہرا راشد کے سر باندھا، جس نے اسے پہلی بار موقع دیا تھا اور پھر اپنے اسکول کی ٹیم میں شامل کروایا تھا۔ اس نے کہا، ہمارے معاشرے کو راشد جیسے لوگوں کی ضرورت ہے، جو کسی کے لیے امید کی کرن بنے۔ پیارے بچوں، امید ہے آج کی کہانی آپ سب کو بے حد پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم اپنی کہانی کے کیریکٹرز کا نام آپ کے نام پہ رکھیں تو زیادہ سے زیادہ کمنٹ سیکشن میں اپنا نام ٹائپ کر کے شیئر کریں اور ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز نہ بھولیں۔ تھینکس فار واچنگ۔ ملتے ہیں اب ایک نئی کہانی کے ساتھ۔